अस्सलाम वालेकुम भाजी। उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे। खुबान किले वाला एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। यार सुबह सुबह उठे हैं, एक बहुत ही बुरी खबर सुनी है, देखी है। बहुत ही दिलखराश वाक़या मरी के अंदर पेश आया। अल्लाह ताला मरने वालों को सबको मग़फ़िरत करे और उनकी दर्जात बुलंद करे। छोटे छोटे बच्चे देख के सर्दी में ठिठर के मर गए। पता नहीं ठिठर के सर्दी का इतना फैक्टर तो नहीं होता। खैर, वो जो लोग कह रहे हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड गाड़ी में इकट्ठी हो जाती है क्योंकि साइलेंसर अगर चौक हो जाए तो उसको निकलने की जगह नहीं मिलती, वो हीटर में से निकल आता है। ऑब्वियसली हो सकता है ऐसे, लेकिन खैर जैसे भी हुआ, जो भी हुआ, मासूम लोगों की जानें चली गई हैं। शौक में फिरने के लिए गए हुए थे, याशी मारने के लिए, लेकिन ये याशी उनको रास नहीं आई। लोग कह रहे हैं जी गवर्नमेंट को उड़ा दो, गवर्नमेंट ये करे, गवर्नमेंट का कसूर है। पता नहीं गवर्नमेंट का कसूर, लोगों को लेके तो नहीं गई गवर्नमेंट। बर्फ़ गवर्नमेंट उतनी डाली, बर्फ़ आई, लोगों ने इरादा बनाया कि चलो जी चलते हैं सैर करने। यूएसए में जहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, वहाँ पे सर्दी को डील करने के लिए उस तरह के लोगों के पास वसाइल भी होते हैं। जैसे कि अगर सर्दियाँ हैं, स्पेशल जैकेट्स होती हैं, स्पेशल ट्राउज़र्स होते हैं, स्पेशल स्वेटर होते हैं। हर जैकेट के ऊपर ये लिखा होता है कि ये कितने टेम्परेचर के लिए। हाथों को गर्म करने के लिए वार्मर्स होते हैं, छोटी छोटी पुड़ियाँ। बहुत ज़्यादा सर्दी है, उसको शेक करें, हाथ में रख लें। उत्थे लोग हाथ मुट्ठी जी गर्म करते हैं, किसी और तरीके ना करते हैं मुंडे शुंडे, समझ गए होंगे जेड़े मुंडे ने। लेकिन इत्थे हर एक चीज़ दे वास्ते प्रॉपर चीज़ां अवेलेबल हैं। बड़ा दुख दे नाल मैं वीडियो बना रहा, बड़ा तकलीफ दे नाल। साडे राहील भाई ने सुबह सुबह भेज दित्तियां हैं वीडियोज़, वो वेखियां ने, दिल बुझ गया एकदम। बच्चे बेचारे अंदर आकड़े पे सन, माँ प्यो लैके सन सैर करने, याशी मारने, फिर के आने, लेकिन अल्लाह ने कुछ और मंजूर सी। उनके जाने का वक़्त था, उनकी मौत का वक़्त था, वही उन्हें वहाँ पे ले गया। बाकी मरी वाले लोग वो तो पहले ही हरामी थे, पहले ही किसी काबिल नहीं थे। अब भी उन्होंने क्या किसी काबिल होना है। लेकिन लोगों के पास रसाई अपनी गाड़ी हो, जिसके पास अब तो सड़कें स्वात कलाम के लिए भी बेहतर बन गई हैं, कगान नरान के लिए भी बेहतर बन गई हैं, पर वो इस मौसम में नहीं जाया जा सकता। शायद ये आसान है और इसीलिए वहाँ के मरी के लोगों का दिमाग ख़राब है। पहले भी दिमाग ख़राब था। एक दफ़ा मैं गया तो वो कोई चीज़ नीलम वैली थी शायद, दरिया नीलम के ऊपर। वो जी पूछा जी कि ये पकोड़े 1000 रुपये किलो। हाँ जी चलो ठीक है यार, ले आओ, चिकन पकोड़े। तो 4 रुपये पे वो कहते हैं जी 4 रुपये पे तब बैठेंगे जब ये चिकन पकोड़े हमसे लेंगे। तो अच्छा, हमने सिर्फ इसलिए ले लिए कि चलो 4 रुपयों पे बैठ जाएंगे और खा भी लेंगे। भूख तो नहीं थी, खाना तो नहीं खाना था, लेकिन इस वजह से कि ये इन्होंने बनाया हुआ है अपना ही एक असूल जिसकी कोई लॉजिक नहीं है। बहरहाल चलो वो मंगा लिए। तो हम लोग 2-4 रुपयों पे बैठे हुए थे, शायद 6 लोग थे। तो 4 एक तरफ बैठ गए, तो 4 दूसरी पे बैठ गए। वो जी आप दूसरी 4 रुपये पे क्यों बैठे, उसके लिए दूसरी पकौड़े की प्लेट मंगवाएं। अच्छा यार, एक मंगवा तो ली है और तुम्हें समझ नहीं लगती, एक सीटी मारेगा तुम्हारा तहस नहस कर देगा। वो ਤੁਹਾਡੀ खैर होवे, साडे तोते हवा हो गए उन्होंने दी गल सुन के कि कह की रहा भाई, इनू असी की कह ते ये अगों की कह रहा। बहरहाल असी कहा चल यार असी ना ਇਹਦੇ ਤੇ ਫਿਕਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ 6 ਵਾਂ, ਇਹ ਕੱਲਾ ਵੇ, ठीक है, तो जो भी करांगे कर लांगे। इन्हें जो सच्ची मुच्ची सीटी मारती तो फिर की होएगा। खैर आप अपने एरिया में नहीं होते तो फिर आपको ऐसी चीज़ों से बच के ही रहना चाहिए। आप इंजॉय करने गए हैं तो इंजॉय करें, वो काम ना करें जिससे बदमज़गी पैदा हो। बहरहाल ये लोगों के साथ 12 वाक़यात हो चुके हैं इस तरह के। फिर भी क्या करें, हमारी बदनसीबी है कि वहाँ के लोग इंसानों की तरह ही हैं जैसे बाकी इंसान हैं, लेकिन उनके रवैये ख़राब हो चुके हैं, इसलिए कि कस्टमर बहुत आते हैं। बहरहाल जी अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, आसानियाँ पैदा करे।
دوسرا میرے ایک بہت پیارے دوست ہیں بڑے بھائی کی طرح چوری صاحب، انہوں نے کیمپین شروع کیا ہے، یوٹیوب پہ چینل بھی اپنا بنایا، وہ میں ہو سکتا ہے لنک بھی لگا دوں. انہوں نے جہیز کے اوپر بات کرنی شروع کی ہے کہ اس کے مطلب ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے تو کیوں نہیں ہونا چاہیے. تو اور شادی پہ جو بھی اضافی غیر ضروری چیزیں کی جاتی ہیں ان کے اوپر بات کرنی شروع کی ہے. بہت اچھی چیز ہے. ظاہر قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے اس میں. میں بھی سوچ رہا تھا کہ چوری صاحب جڑی جدو کڑی ٹر جاتی منڈے کے گھر سے اگلے ولیمے والے دن صبح جڑا ناشتہ لے کے جاتے ہیں بیچارے، یہ بھی تو فٹیک ہی ہے. اس چیز سے بھی ذرا تسی بڑھانا تھوڑی مہربانی ہے ٹاپک کے اتنے نا. یہ بھی مفت کی فٹیک ہے. وہ ایک شہر میں ہو تو چلیں پھر بھی وارہ کھا جائے. وہ بے شک اگر گجرا والا میں تو غنی سے پائے بھی لے جاؤ تو وہ کہیں گے اچھا نہیں غنی فلانے والے برانچ تو لے آتے ہیں، فلانی برانچ تو نہیں لے آتے. یہ باتیں تو ختم ہونے والی نہیں ہے کہ جی ایسے نہیں کیا ویسے نہیں کیا. تو یہ تو بڑا مشکل ہے اگلوں کو راضی کرنا. باقی چیزوں پہ جو بنیادی چیزیں ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں تو بڑی بات ہے. ان اضافی چیزوں پہ کیسے چلنا ہے تو کیا چلنا ہے. بہرحال جو ایک شہر کے ہیں وہ تو چلے پھر کچھ مینیج کر لیتے ہیں. جو دوسرے شہروں میں سے وہ ایک شہر سے برات گئی ہے لڑکی والوں کی طرف، وہاں سے واپس اب دوسرے شہر والے جو لڑکی والے ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس شہر کے اندر ناشتہ پہنچائیں. یہ ہوتا رہتا ہے، ہم لوگ بھی اس کا حصہ رہتے ہیں. تو اس چیز پہ بھی غور ہونا چاہیے اور اس پہ بھی کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں ہونی چاہیے تاکہ اسے بچا جا سکے، بہتری پیدا کی جا سکے انوائرمنٹ کے اندر. پھر وہ میں ایک اور چیز تھی کہ جو ہوا ہے مری کے اندر واقعہ ہوا ہے، لوگ بس منہ اٹھا کے چلے جاتے ہیں. بچوں کے لیے بھی کوئی پراپر جیکٹس، پراپر کپڑے نہیں ہوتے، پراپر ان کے لیے کوئی انتظام نہیں کیا ہوتا، آگے سے ہوٹل کی بکنگ نہیں کرائی ہوتی. وہ دیکھا جائے گا، وہ ویکھی جائے گی جی، ویکھی جائے گی، وہ ویکھی جائے گی جی. پھر یہ ہوں جی یہ ویکھی گئی ہے نا، اللہ رحم کرے. وہ پوری فیملی جڑی تباہ ہو گئی ہے. شاید کوئی کدہ بچ گیا ہوئے، وہ بچ گیا وہ واسطے بھی زندگی عذاب ہی ہے. جڑے گئے نے انہوں نے تو چلو ٹائم سی، انہوں نے چلے گئے اپنی پوری چیزاں لے کے جان، کپڑے لے کے جان. اتنے تو بادشاہ 5 سیٹاں نے تو 5 ہی بندے نے، 6واں بندہ نہیں ہو سکتا. تو اتنے بڑی مزیدار چیز ہے کہ اگر پچھلی لائن اس بیٹھے ہوئے کسی بندے نے سیٹ بیلٹ نہیں پائی تو اتفاق نہ پولیس والے نے روک لیا تو وہ یہ نہیں کہے گا کہ جی سیٹ بیلٹ نہیں پہنی ہوئی تو وہ ڈرائیور اس کا ذمہ دار ہے. ڈرائیور کا جرمانہ، وہ جو جس نے نہیں لگائی ہوئی وہ اس کو جرمانہ ہوگا، وہ اس کے کھاتے میں جائے گا. وہ $100-200 مطلب $100 بھی ہو گیا تو 17-18 ہزار روپے کا جرمانہ ہو جائے گا ایک وقت کے لیے، صرف بیلٹ نہ پہننے کے لیے. ایک بنیادی چیز ہے جو کہ پاکستان میں رواج نہیں ہے. تو یہ چیزیں بڑے دکھ کے ساتھ مجھے یہ بنا رہا ہوں. پتہ نہیں اس سے آگے ہم لوگ اس سے کچھ سیکھیں گے یا نہیں سیکھیں گے کہ اپنی تیاری کر کے جائیں، وہاں پہ دیکھیں جی کیپیسٹی ہے کہ نہیں ہے، ہوٹل کی بکنگ کروا کے جائیں. یہ کروا لیا جائے تو بہتر ہوتا ہے، نہ کروائیں تو پھر یہی ہوتا ہے جو کچھ ابھی سامنے دیکھنے میں آ رہا ہے. اور تو اللہ تعالیٰ دا دے اللہ بھلا کرے. رحیل صاحب نے سورے انہوں نے شیئر کر دیتی. چلیں جی نیکسٹ ٹائم کسی اور چیز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. ابھی خوبان قلعے والے کو اجازت دیں اور دعا میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کو حفاظت میں رکھے اور ترقی دے. اور بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. اور اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں. آپ کے پیار سے یہ چیزیں چلیں گی. بہت شکریہ. اللہ حافظ.